अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल खुर्शीद और मैं हूं उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं स्मोक की आफत से निपटने के लिए रिलीफ कमिश्नर पंजाब का बड़ा इक़दाम। लाहौर और गुजरांवाला डिवीज़न में मामूलात ज़िंदगी महदूद करने का फैसला। रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जवेद का कहना है कि लाहौर, ननकाना साहब, शेखुपुरा और कसूर में नकलो हमल महदूद कर दी जाएगी। स्मोक की वजह से बीमारियाँ फैल रही हैं, इस पर काबू पाना बेहद ज़रूरी है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं इमरान अकबर से। जी इमरान, बताइएगा। मुनाहिल, बिल्कुल स्मोक की आफत से निपटने के लिए रिलीफ कमिश्नर पंजाब का आज बड़ा इक़दाम सामने आया है कि लाहौर और गुजरांवाला डिवीजन में मामूलात महदूद करने का फैसला किया गया है। ज़िला लाहौर, ननकाना साहब, शेखपुरा और कसूर में नकलो हमल महदूद कर दी जाएगी। नबील जवेद का कहना है कि जिला गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारावल, हाफजाबाद और मंडी बहाउद्दीन में नकलो हमल महदूद करने का फैसला किया गया है। फैसले में ये भी लिखा गया है कि 18 नवंबर का रोज हफ्ता तमाम सरकारी व निजी तलीमी अदारे बंद रखे जाएंगे। इस वाले से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें बता दिया गया है कि तलीमी इदारे ऑनलाइन क्लासेस का एहतमाम करना चाहें तो इनकी स्वाबदीद है, जबकि बाजार, दुकानें, सिनेमा, दफातर दिन 3 बजे तक बंद रखे जाएंगे। अवाम और हुकूमत मिलकर इस आफत के मुज़र असरात से बच सकते हैं, जबकि स्मोक की वजह से बीमारियां फैल रही हैं और इस पर काबू पाना बेहद ज़रूरी है। रिलीफ कमिश्नर पंजाब का कहना है कि अवाम और कार्बन अफराद हुकूमत के साथ ताउन करें। आपका बहुत शुक्रिया इमरान। यहाँ पर आपको बताएं कि ट्रैफिक पुलिस का कम उम्र ड्राइविंग के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन सामने आया है। 4 रोज़ में 1632 मुकदमा दर्ज हुए, सैकड़ों गाड़ियाँ थानों में बंद कर दी गई। कम उम्र बच्चों को गाड़ी और मोटरसाइकिल देने वालों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा। CTO लाहौर का कहना है कि बगैर लाइसेंस गाड़ी और मोटरसाइकिल सवारों पर भी मुकदमा दर्ज करवाए जा रहे हैं। आपको अपडेट किया जा रहा है इस खबर के हवाले से। ट्रैफिक पुलिस का कम उम्र ड्राइविंग के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन। 4 रोज़ में 1632 मुकदमा दर्ज हुए, सैकड़ों गाड़ियां थानों में बंद कर दी गईं। कम उम्र बच्चों को गाड़ी और मोटरसाइकिल देने वालों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा। CTO लाहौर का कहना था कि बगैर लाइसेंस गाड़ी और मोटरसाइकिल सवारों पर भी मुकदमात दर्ज करवाए जा रहे हैं। आपको बताएं कि कम उम्र ड्राइवर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी हैं। जब से डिफेंस वाला वाक़या पेश आया है, 6 अफराद की हलाकत के बाद पुलिस भी सरगर्म है, जबकि CTO लाहौर की जानिब से भी अहकामात जारी किए गए हैं। जबकि दूसरी जानिब हाई कोर्ट ने भी अहकामात जारी किए हैं कि मुकदमात दर्ज किया जाए, जबकि मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार भी किया जाए। कम उम्र ड्राइवर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जारी हैं। तफसीलात के लिए बात करते हैं मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, बताइए इस हवाले से। जी बिल्कुल, कम उम्र ड्राइविंग के खिलाफ जो है वो 10 हादसे के बाद क्रैकडाउन जारी है और पिछला 4 रोज के दौरान 1632 जो है वो कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ मुकदमात जो है वो दर्ज किए गए हैं और सैकड़ों गाड़ियां ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक थाने में बंद की गई हैं। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक कम उम्र बच्चों को गाड़ी मोटरसाइकिल देने वालों के खिलाफ भी अब मुकदमा दर्ज होगा। बगैर लाइसेंस गाड़ी मोटरसाइकिल वालों पर भी जो है वो मुकदमा जो है वो दर्ज कहना है करवाए जा रहे हैं। इस वजह से CTO लाहौर मुस्तंसर फरोज का कहना है कि वालिदैन 18 साल से कम उम्र बच्चों को हरगिज़ अपनी गाड़ी मोटरसाइकिल ना चलाने दें। वालिदैन अपने बच्चों को मोटरसाइकिल के खुद CTO लाहौर का कहना है कि जिम्मेदार हैं। CTO लाहौर मुस्तंसर फरोज का मजीद कहना है कि क्रिमिनल रिकॉर्ड बनने से सरकारी नौकरी और वीज़ा में मुश्किलात आ सकती हैं। अब कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ FIR दर्ज हो रही है। उनका मजीद कहना था कि वालिदैन अपनी जिम्मेदारी निभाएं और अपने कम उम्र बच्चों को ड्राइविंग करने की हरकत इजाजत जो है वो ना दें। डिफेंस ट्रैफिक हादसे के बाद जो है वो कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ क्रैकडाउन जो है वो तेज किया गया है और इस हवाले से तमाम जो सेक्टर इंचार्ज हैं उनको भी CTO लाहौर ने हदायत जारी की है कि कम उम्र ड्राइवर के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर जो है वो कार्रवाइयाँ करें और जो सेक्टर इंचार्ज कार्रवाइयाँ करने में तकलीफ का मुजाहरा कर रहे हैं। CTO लाहौर का कहना है कि उन 6 जो सेक्टर इंचार्ज थे उनको भी जो है वो CTO लाहौर की तरफ से शोकाज नोटिस जारी किए गए और उनको अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाने की जो है वो CTO लाहौर की तरफ से जो है वो हदायत जारी की गई। जी ठीक है मुदस्सिर हुसैन, बहुत शुक्रिया आपका। सियासी मंजरनामे से खबर शामिल करें तो मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के साबिक अरकान कौमी असम्बली और पार्टी टिकट होल्डर्स की मुलाकात हुई है। पार्टी के तंजीमी अमूर और आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल किया गया है। शहबाज शरीफ का कहना था कि इंतखाबात में नून लीग की जीत
غریب عوام کی جیت ہوگی۔ ملک کی معاشی ترقی اولین ایجنڈا ہے۔ جیسے جیسے الیکشن نزدیک آتا جا رہا ہے، سیاسی سرگرمیاں تیز ہیں۔ نون لیگ کی جانب سے بھی سیاسی سرگرمیوں میں تیزی لائی گئی ہے۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اہم ملاقات ہوئی ہے، پارٹی کے تنظیمی امور اور آئندہ عام انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اب کچھ بات کرتے ہیں اسموک کی۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ عدالت نے سائیکلنگ کے فروغ کے لیے سرکاری سطح پر اقدام کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسموک کے حوالے سے اقدام نہ کرنے والے آفیسر کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کا حکم دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر جسٹس شاہد کریم نے سماعت کی۔ سرکاری وکیل نے ریسٹورنٹ کو جلد بند کرنے اور جم وغیرہ کو بند کرنے کی سفارشات پیش کی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ کچھ سفارشات غیر ضروری ہیں۔ جم تو کورونا کے دوران بند ہوئے تھے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ بھارت میں فصلوں کی باقیات بہت زیادہ جلائی جاتی ہیں۔ اگر ہوا بھارت سے پاکستان کی جانب چلے تو تمام اثرات پاکستان میں آئیں گے۔ عدالت نے گھروں میں گاڑیاں دھونے والوں کے خلاف بھی کارروائی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ ڈپٹی کمشنرز اسموک سے متعلق آگاہی واک کر کے کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا کردار ادا کر دیا۔ جو افسران اسموک کے حوالے سے اقدام نہ کریں ان کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ UK میں ججز آج بھی سائیکلوں پر آتے ہیں، یہاں بھی سائیکلنگ کو فروغ دیں۔ حکومتی سطح پر اقدام ہوں تو مثبت اثرات آئیں گے۔ عدالت نے مزید سماعت 22 نومبر تک ملتوی کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ اسموک پر قابو پانے کے حوالے سے پنجاب حکومت کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ 18 نومبر کو 10 اضلاع کے تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ تعلیمی اداروں کی بندش کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت کے فیصلے کے مطابق 18 نومبر کو 10 اضلاع کے تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ تعلیمی اداروں کی بندش کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ 18 نومبر کو لاہور، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور، گوجرانوالہ اور گجرات میں تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ اس کے علاوہ سیالکوٹ، ناروال، حافظ آباد اور منڈی بہاؤدین میں بھی سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز بند رہیں گی۔ 18 نومبر کو مارکیٹیں، دکانیں، جم اور سینما دوپہر 3 بجے کھلیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے لائسنس کے بغیر گاڑی چلانے والوں پر مقدمات درج کر کے گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے ملزم کی قانونی تحفظ کی درخواست پر پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ لاہور میں 73 لاکھ گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں رجسٹرڈ لیکن صرف 13 لاکھ لائسنس ہولڈر ہیں۔ چیف ٹریفک پولیس آفیسر کی رپورٹ پر جسٹس علی ضیاء باجوہ کا اظہار تشویش، بغیر لائسنس کے گاڑی چلانے کو کلنگ مشین کے مترادف قرار دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ملزم افنان کی درخواست پر سماعت کی۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب غلام سرور نہنگ، ملزم کے وکیل عرفان حیات باجوہ اور مدعی رفاقت اپنے وکیل رانا مدثر کے ہمراہ موجود تھے۔ عدالتی حکم پر CTO لاہور اور SSP عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے کہا کہ ڈیفنس ٹریفک حادثہ انتہائی افسوسناک ہے، یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے۔ بتائیں کہ لاہور میں کتنے افراد کو لائسنس جاری کیے گئے۔ SSP نے بتایا کہ 73 لاکھ گاڑیاں رجسٹرڈ ہیں اور 13 لاکھ لائسنس ہولڈرز ہیں۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے تشویش کا اظہار کیا کہ بغیر لائسنس کے گاڑی چلانا کلنگ مشین کے مترادف ہے۔ عدالت نے بغیر لائسنس کی گاڑی اور موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف مقدمات درج کر کے انہیں فوری گرفتار کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ ہر چوک اور سگنل پر نفری تعینات کی جائے۔ بغیر لائسنس کے کوئی شخص گاڑی کو سڑک پر نہ لائے۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے ملزم کے وکیل سے کہا کہ اتنا افسوسناک واقعہ ہے، آپ نے یہ درخواست کیسے دائر کر دی؟ ملزم کے وکیل عرفان حیات باجوہ نے کہا، میں اس واقعے کا دفاع نہیں کر رہا، لیکن قانون ہر ملزم کو شفاف ٹرائل کا حق دیتا ہے جس سے ملزم افنان کو محروم کیا جا رہا ہے۔ پولیس حکام نے بتایا کہ ملزم کے خلاف مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ ملزم لائسنس ہولڈر نہیں، اس لیے ملزم کے والد کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ عدالتی سماعت کے بعد مقدمے کے مدعی رفاقت نے دیت نہ لینے کا اعلان کیا اور کہا کہ انہیں صرف انصاف چاہیے، یہ حادثہ نہیں ٹارگٹ کلنگ ہے۔ جو طاقتور اور جو باصر لوگ ہیں ان کے سامنے انسان کی قیمت لگائی جاتی ہے، بندگی کی، اس کی عزت کی بھی قیمت ادا کرتے ہیں، اس کی زندگی کی بھی قیمت ادا کرتے ہیں اور اس کے جان و مال کے درست کی بھی قیمت ادا کرتے ہیں کہ آپ قیمت ادا کرو اور ان کو رونتے ہوئے نکل جاؤ، ان کی کوئی بات نہیں ہے۔ ملزم کے وکیل عرفان حیات باجوہ کا کہنا تھا کہ ملزم کو سزا ملنی چاہیے لیکن فیئر ٹرائل کا حق ضرور دیا جائے۔ جو اپرچونٹی آف فیئر ٹرائل ہے آرٹیکل 10A کانسٹیٹیوشن کے تحت اور ڈیو پروسیس کی، وہ نہیں دی جا رہی، اور میں ایز پر ایڈمیٹڈ ریکارڈ جو ہے وہ جبنائل ہے اور جس کو پولیس نے ویریفائی بھی کیا ہے کہ اس کی ایج 17 ایئرز ہے،
تو اس میں سرٹن رائٹس ہیں جو کانسٹیٹیوشن اور لا کے اندر اس کو مہیا آنے چاہیے تھے۔ چیف ٹریفک پولیس آفیسر نے کہا کہ عدالت حکم پر عمل درآمد آج سے ہی ہوگا۔ اس میں مزید کوئی ٹائم نہیں دیا جا سکتا، پہلے اتنا نقصان ہو چکا ہے، ایک خاندان کے 6 افراد جان سے جا چکے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ اس قسم کا سانحہ دوبارہ ہو۔ والدین سے ریکویسٹ کریں گے آپ کے توسط سے کہ اپنے بچوں کو گاڑیاں دے ہی نہیں، ہر گھر میں ڈرائیور موجود ہے، اگر بچہ گاڑی چلانے کا اہل نہیں ہے تو اس کو گاڑی مت دیں، اس کو پبلک ٹرانسپورٹ لگوا کے دے دیں۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جو لوگ خود اپنے کم سن بچوں کو گاڑیاں دیتے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ عدالت نے درخواست پر پولیس سے تفصیلی رپورٹ طلب کر لی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ لاہور میں ٹریفک حادثات میں خوفناک حد تک اضافہ، لاہور ہائی کورٹ نے بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی ہدایت پر کریک ڈاؤن 3 روز میں 1398 کم عمر ڈرائیورز کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ لاہور میں ٹریفک حادثات میں اضافہ، حادثات کی بڑی وجہ کم عمری اور بغیر لائسنس کے ڈرائیونگ کو قرار دیا جا رہا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی ضیاء باجوہ نے بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ قانون پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی بلا امتیاز ہونی چاہیے۔ عدالت نے شہر کے ہر چوک میں ٹریفک پولیس کے اہلکار تعینات کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ نگران پنجاب حکومت کی جانب سے بھی عدالتی احکامات پر عمل کروایا جا رہا ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایت پر کریک ڈاؤن شروع کیا گیا۔ ون وے، بغیر ہیلمٹ اور بغیر لائسنس گاڑی اور موٹر سائیکل چلانے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ گزشتہ 3 روز میں 1398 مقدمات درج کر کے سینکڑوں گاڑیاں تھانوں میں بند کی گئی ہیں۔ ڈیفینیٹلی جی، ہم آلریڈی پہلے ہی کریک ڈاؤن کر رہے ہیں سب کے خلاف۔ یہ ابھی نہیں ہم نے سٹارٹ کیا، یہ پہلے بھی ہم جو بھی وائلیشن کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ ابھی جیسے کہ ہائی کورٹ نے ریسنٹلی آج ہی آرڈر دیا ہے کہ جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے اس کو گرفتار کیا جائے گا۔ اس سے پہلے جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں تھا 2000 روپیہ فائن کرتے تھے، یہ بھی ہائی کورٹ کا حکم تھا۔ انشاءاللہ یہ بلا امتیاز کارروائی ہماری جاری ہے۔ یہ اکارڈنگ ٹو ہائی کورٹ آرڈرز اور افسران بالا جو ہیں ان کے آرڈر کے مطابق ہم سخت کارروائی کر رہے ہیں اور ان کے خلاف FIRs دے رہے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پر تقریباً ابھی تک یہ جب سے وہ آرڈر ملے ہیں اس سے لے کے ابھی تک تقریباً ہم 1000 سے زائد FIR دے چکے ہیں، اور مزید ابھی انشاءاللہ ہم کارروائی کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس چیز کو روکا جائے۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کریک ڈاؤن کی رپورٹ روزانہ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ وابڈا اور بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے افسران کے فری یونٹس ختم کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ وابڈا اور دیگر کمپنیوں کی انجینئرز ایسوسی ایشن نے فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا، قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا۔ وابڈا اور بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کے افسران کے فری یونٹس ختم کرنے کا معاملہ، وفاقی حکومت کے فیصلے کو وابڈا اور دیگر کمپنیوں کے انجینئرز ایسوسی ایشن نے ماننے سے انکار کر دیا۔ لیسکو اور گیپکو انجینئرز ایسوسی ایشن نے معاملے پر قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق لیسکو اور گیپکو افسران احتجاج کے ساتھ ساتھ فیصلے کے خلاف عدالت سے بھی رجوع کریں گے۔ لیسکو اور گیپکو انجینئرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا کہنا ہے وفاقی نگران حکومت کا گریڈ 17 اور زائد کے افسران کے لیے فری یونٹس ختم کرنا قابل قبول نہیں۔ نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ ہے، نہ ہی اختیار۔ فری یونٹس افسران کی تنخواہ کا حصہ ہیں۔ ملازمت دیتے وقت یہ ادارے کے کانٹریکٹ میں شامل ہے۔ ملازمت کے وقت ہونے والے کانٹریکٹ کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ لیسکو انجینئرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا کہنا تھا لیسکو، گیپکو اور وابڈا سمیت دیگر کمپنیوں کے افسران اس معاملے پر بھرپور احتجاج کریں گے۔ جناح حملہ کیس سمیت 4 مقدمات میں ضمانت منظور ہونے کے باوجود خدیجہ شاہ کو رہائی نہ مل سکی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور نے خدیجہ شاہ کو امن و امان کے لیے خطرہ قرار دے کر 30 روز کے لیے نظر بند کر دیا۔ ڈی سی لاہور کی جانب سے خدیجہ شاہ کی نظر بندی کے جاری نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ خدیجہ شاہ کو ایس پی کینٹ اور ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس برانچ کی سفارش پر نظر بند کیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق خدیجہ شاہ 9 مئی کو پرتشدد کارروائیوں میں شریک رہیں۔ رہائی کے بعد وہ دوبارہ امن و امان کی صورتحال خراب کر سکتی ہیں۔ خدیجہ شاہ کی لیگل ٹیم نے نظر بندی کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا۔ پنجاب میں غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کے خلاف کریک ڈاؤن تیز۔ غیر ملکی قانونی مقیم 15,533 غیر ملکیوں کو پنجاب سے واپس بھجوا دیا گیا۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو پناہ دینے والوں کے خلاف بھی مؤثر کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا گیا۔
वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। सूबे में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया गया। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ने गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ जारी ऑपरेशन के बारे में ब्रीफिंग दी। इजलास को बताया गया कि पंजाब में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज कर दिया गया है। गैर कानूनी मुकीम 15,533 गैर मुल्कियों को पंजाब से वापस भिजवा दिया गया। वज़ीर आला का पंजाब में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को पनाह देने वालों के खिलाफ भी मुअस्सर क्रैकडाउन का हुक्म। वज़ीर आला का कहना था कि गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के सहूलतकारों से कोई रियायत नहीं होगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस बाज़ शरपसंदों की अदम गिरफ्तारी पर इजहार बरहमी। ऐसे तमाम मफरूर मुल्ज़िमान को जल्द कानून की गिरफ्त में लाने का हुक्म दे दिया। लाहौर इंटरमीडिएट बोर्ड के सालाना बास्केटबॉल गर्ल्स चैंपियनशिप के फाइनल मैचेस का इनकाद कर दिया गया है। पंजाब कॉलेज दूसरे नंबर पर रहा। कनेट कॉलेज ने पहली पोजीशन हासिल की। लाहौर इंटरमीडिएट बोर्ड का सालाना बास्केटबॉल गर्ल्स चैंपियनशिप के फाइनल मैचेस का इनकाद। फाइनल मैचेस में लाहौर कॉलेज ने क्वीन मैरी कॉलेज से तीसरी पोजीशन के लिए मैच खेला, जिसमें फातेह लाहौर कॉलेज रहा। पहली और दूसरी पोजीशन के लिए फाइनल मैच पंजाब कॉलेज की गर्ल्स टीम का कनेट कॉलेज के दरमियान हुआ, जिसमें कनेट कॉलेज ने पहली पोजीशन हासिल की, जबकि पंजाब कॉलेज दूसरे नंबर पर रहा। फाइनल मैच के मेहमान खुसूसी डायरेक्टर पंजाब कॉलेजेस लाहौर आरिफ चौधरी थे। मेहमान खुसूसी ने खिलाड़ियों के साथ ग्रुप फोटो बनवाया और खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाया। फाइनल मैच में डायरेक्टर पंजाब कॉलेज समेत चीफ सेलेक्टर पाकिस्तान बास्केटबॉल फेडरेशन और साबिक डीजी स्पोर्ट्स सैयद मदूद जाफरी भी शरीक हुए। मदूद जाफरी का कहना था कि पंजाब कॉलेज ने बास्केटबॉल चैंपियनशिप में पहली मर्तबा हिस्सा लिया और पहली ही मर्तबा फाइनल में पहुंच गई, जो जबरदस्त अचीवमेंट है। बड़ा अच्छा कंपटीशन हुआ है। पंजाब कॉलेज तो पहली दफा आया, उसके लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि वो फाइनल खेला है और आखिर तक पंजाब कॉलेज की टीम बहुत अच्छा खेली है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि बिल्कुल नई टीम पहली दफ़ा जो फाइनल में आई है, बल्कि कंपटीशन पहली दफ़ा आई है और इतना अच्छा परफॉर्म किया है। मैं पंजाब की टीम से बहुत खुश हूँ, पंजाब कॉलेज की। चैंपियनशिप में हिस्सा लेने वाली पंजाब कॉलेजेस समेत दीगर कॉलेजेस की तालिबात का कहना था कि हार और जीत गेम का हिस्सा होता है। इस किस्म के मुकाबले होते रहने चाहिए, इनसे हौसला बढ़ता है। काफ़ी अच्छा टफ कंपटीशन था। पहले पीजीसी की लीड थी, फिर हमने काफ़ी अच्छा कमबैक मारा और अल्हम्दुलिल्लाह हम जीत गए हैं काफ़ी अच्छी लीड से। जो हम गेम जीते हैं, हम फाइनल में पहुँचे, ये सिर्फ हमारे कोचेस के क्रेडिट जाता है, क्योंकि हमारे कोचेस ने हमें इतनी अच्छी ट्रेनिंग दी है जिसकी वजह से हम फाइनल्स में पहुँचे हैं। हमारे कॉलेज ने हमें ये कैंप प्रोवाइड किया, हमें ये हॉल प्रोवाइड किया जहाँ पे हमने ट्रेनिंग की। 2 रोज़ा टूर्नामेंट में कुल 8 मैचेस खेले गए। चैंपियनशिप में पंजाब कॉलेज, क्वीन मैरी कॉलेज, होम इकोनॉमिक्स कॉलेज गुलबर्ग, लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन यूनिवर्सिटी और कनेट कॉलेज ने भरपूर हिस्सा लिया। कैमरामैन बाबर रियाज के साथ ज़ैन अली, लाहौर न्यूज़। निजी यूनिवर्सिटी और नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन के दरमियान मुख्तलिफ अमूर में ताउन की याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब हुई। निजी यूनिवर्सिटी न्यू टेक के तलबा के लिए ई लर्निंग और दाखिला टेस्ट में सहूलत फराहम करेगी। वफाकी वज़ीर तालीम का कहना है कि अब तजुर्बात का वक्त नहीं, आवाम को सहूलियात देना होंगी। निजी यूनिवर्सिटी और नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन के दरमियान मुख्तलिफ अमूर पर ताउन की याददाश्त पर दस्तखत की तकरीब निजी यूनिवर्सिटी के MA जिना कैंपस डिफेंस रोड लाहौर में मुनाकिद हुई। MOU पर रेक्टर निजी यूनिवर्सिटी अरशद सलीम और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नेपटेक आमिर जान ने दस्तखत किए। वफाकी वजीर तालीम मदद अली सिंधी भी तकरीब में मौजूद थे। मदद अली सिंधी ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में नेपटेक बेहतर काम कर रहा है। स्कूलों की हालत जार खराब है। 2 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। लोग भूख से बचने के लिए बच्चों को काम पर लगाते हैं। इस MOU से हुनरमंद अफराद की तादाद बढ़ेगी। पाकिस्तान के लिए अब तालीम और हुनरमंदी के सिवा अब भाई कोई रास्ता नहीं है। हमने माजी में बहुत कुछ गंवाया है, मैंने प्रेसिडेंट्स के सामने भी ये तकीर की कि मुझे बताएं कि स्कूलों की हालत क्यों ख़राब है। ठीक है, प्राइवेट स्कूल तो आ गए हैं। इस्लामाबाद के स्कूलों की हालत ये थी कि वहाँ बच्चियों के स्कूल वॉशरूम्स में पानी नहीं है, कमोड टूटे हुए हैं। ये किसका काम था? तो प्रेसिडेंट साहब ने कहा कि मैं मानता हूँ कि हम सियासी लोगों ने गलतियाँ की हैं। मैंने कहा गलतियाँ आप करते हैं, भुगत ये गरीब अवाम लोग। तकरीब में रेक्टर निजी यूनिवर्सिटी अरशद सलीम ने कहा कि निजी यूनिवर्सिटी मुख्तलिफ इदारों के साथ ताउन बढ़ा रही है। इस मुआहदे से नेपटेक अपनी तालीम को ई लर्निंग पर ला सकेगा। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नेपटेक आमिर जान ने कहा कि मुल्क भर में नेपटेक फनी तालीम के मामलात रेगुलेट करता है। निजी यूनिवर्सिटी से मिलकर ई लर्निंग के 100 कोर्सेज तैयार करेंगे। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। ब्रिटिश आर्मी बैंड की SOS विलेज आमद बैंड ने अंग्रेजी और पाकिस्तानी गानों की धुनें पेश की। बच्चों ने बैंड की परफॉर्मेंस को खूब सराहा। बैंड के सरबराह मेजर विलियम का कहना था कि पाकिस्तान में परफॉर्म करके अच्छा लगा है।
ब्रिटिश आर्मी बैंड की SOS विलेज आमद बैंड ने मुख्तलिफ गानों की धुनें पेश की। बैंड के शुरका बच्चों के साथ घुल मिल गए और खूब हल्ला गुल्ला किया। बैंड के सरबराह मेजर विलियम ब्रोस का कहना था कि किंग चार्ल्स की सालगिरह के सिलसिले में पाकिस्तान के दौरे पर आए हैं। We asked if we could play something that everyone would recognise. Because we are a British military band and we have a big programme of British music, but it was a real challenge for us to play something that is traditional for you. SOS Village के बच्चों ने बैंड की परफॉर्मेंस को खूब सराहा। मुझे इनके अपने सॉन्ग्स भी बहुत अच्छा लगा और स्पेशली जब इन्होंने पसूरी गाया मुझे वो इतना अच्छा लगा क्योंकि ये बाहर से और इन्होंने इतना अच्छा वो प्ले किया, इतना अच्छा मुझे लगा, बहुत मैंने एंजॉय किया और बाकी बच्चों ने भी बहुत एंजॉय किया। लाहौर में परफॉर्मेंस के बाद अब बैंड कराची जाएगा। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ आतिफ परवेज, लाहौर न्यूज़। शहर में 1 अरब 40 करोड़ रुपए मालियत की 10 तरक्याती स्कीमों के वर्किंग पेपर तैयार। लाहौर के 9 जोन्स में एक तरक्याती स्कीम का चुनाव किया गया। 10वीं स्कीम हेडक्वार्टर्स बल्दिया उज़्मा लाहौर की तरफ से तजवीज़ की गई। इमरान अकबर की रिपोर्ट देखिए। शहर में 1 अरब 40 करोड़ रुपए मालियत की 10 तरक्याती स्कीमों के वर्किंग पेपर्स तैयार। लाहौर के 9 जोन्स में एक तरक्याती स्कीम का चुनाव। 10वीं स्कीम हेडक्वार्टर्स बल्दिया उज़्मा लाहौर की तरफ से तजवीज़ की गई है। कमाहा लद्धर रोड पर 15 करोड़ 90 लाख रुपए से बड़ी सड़क के लिए वर्किंग पेपर तैयार किया गया है। आशियाना रोड को 18 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। मियां शरीफपुरा रोड पर 14 करोड़ रुपए लागत आएगी। 25 करोड़ 70 लाख रुपए की लागत से रावी रोड की तामीर होगी। अल्लामा इकबाल रोड पर 19 करोड़ 60 लाख रुपए खर्च होंगे। एबर्ट रोड की तामीर के लिए 14 करोड़ 60 लाख रुपए मुख्तस। माईगामी रोड पर 8 करोड़ रुपए लागत आएगी। लेक रोड अनारकली को 3 करोड़ 62 लाख रुपए से मुकम्मल की जाएगी। नुनारिया रोड की तामीर के लिए 19 करोड़ 50 लाख रुपए का तखमीना तैयार किया गया है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर और एडमिनिस्ट्रेटर MCL राफे हैदर तरक्याती स्कीमों की बाकायदा मंजूरी देंगी। तरक्याती मंसूबों में मुबैना नाअहली का इंकशाफ हुआ। वासा के पास मेगा प्रोजेक्ट की चेकिंग के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं। वाटर सप्लाई और सीवरेज लाइनों की तामीर में नाकिस मटेरियल के शकूक व शुबहात हैं। मटेरियल टेस्टिंग लैब के लिए यूनिसेफ से मदद मांग ली। वाटर सप्लाई और सीवरेज लाइनों की तामीर में इस्तेमाल होने वाले मटेरियल पर शक व शुबहात पैदा हो गए। वासा के पास मटेरियल टेस्टिंग के लिए कोई लैब ही मौजूद नहीं। स्ट्रॉम वाटर ड्रेन, सीवरेज लाइन और वाटर सप्लाई लाइन बिछाने के लिए इस्तेमाल होने वाले मटेरियल टेस्टिंग की लैब भी नहीं बनाई गई। नाकिस मटेरियल के इस्तेमाल से लाइनें टूटने और बैठने के वाकयात रोनमा होने लगे। वासा इंतजामिया 1 अरब रुपए से जायद लागत के मंसूबे पर सिर्फ प्राइवेट तरीके से मटेरियल टेस्टिंग करवा रही है, जबकि छोटे मंसूबों में मटेरियल के इस्तेमाल पर कोई तवज्जो नहीं। वासा इंतजामिया का कहना है कि यूनिसेफ के ताउन से वासा अपनी मटेरियल टेस्टिंग लैब बना रहा है, जिससे शफाफियत को मजीद बेहतर बनाया जाएगा।